वो कॉफी का मग उठाता खिड़की के पास आया तो बाहर खड़ी बारिश में भीगती उस लड़की को देखकर चौंक गया। ये लड़की अभी तक यहाँ से गई नहीं। वो बड़बड़ाया और फिर अपना मग साइड टेबल पर रखता तेजी से नीचे की जाने पड़ा और लाउंज में आकर ऊंची आवाज से अपने मुलाजिम को पुकारने लगा। यस सर। मुलाजिम में पास आकर मौत वाला अंदाज में पूछा, और लड़की अब तक यहाँ क्या कर रही है? मैंने कहा था ना कि उसे अभी और इसी वक्त यहाँ से भेजो। वो सर लहजे में बोला, सर मैंने कोशिश की मगर मैडम बाहर ही खड़ी भीग रही हैं और वो जाने के लिए तैयार ही नहीं। वो कह रही है कि जब तक आप उनकी बात नहीं सुनेंगे तब तक वो यहाँ से नहीं जाएंगी। वो शख्स बोला तो आकाशा शाह के चेहरे पर गुस्सा मजीद बढ़ गया था। वो आज जब ऑफिस से निकलने लगा था तो वहां पार्किंग एरिया में एक लड़की ने पास आकर उससे जरूरी बात करने का कहा कि उसे मैनेजर से बात करने का कहता घर के लिए निकल गया। मगर लड़की इसका पीछा करती घर पहुंच चुकी थी और यहाँ आकर भी बात करने की कोशिश की, मगर उसने गार्ड से कहकर उसे बाहर जाने के लिए कहा। मगर वो पिछले 3 घंटों से वहां खड़ी बारिश में भीग रही थी। वो माथा मसलता इधर उधर टहलने लगा। जाइए, इसे भेजिए अंदर। उस पार्ट लहजे में बोला तो मुलाजिम वापस पलट गया। कुछ देर गुजरी तो वो भीगी हुई अंदर आई और पानी टप टप उसके कालीन पर गिर रहा था। आकाशा की नफीस तबीयत पर यह बात बहुत कड़ा गुजर रही थी। आप ऐसा कीजिए, मेरी मुलाजिमा के साथ मेरी सिस्टर के कमरे में जाइए और वहां से कोई भी सूट निकाल कर तब्दील कर ले, फिर हम लोग इत्मीनान से बात करते हैं। वो कहता हुआ अपने कमरे की जाने पड़ गया। अजीब बदतमीज इंसान है। क्या हो जाता अगर 2 मिनट बैठकर बात कर लेता? और मैं कपड़े चेंज करूं इस लाट साहब के लिए, फिर बात करेंगे। और मुंह ही मुंह में उसको सलावातें सुनाती हुई मुलाजमा के साथ एक आलीशान कमरे में आई। कपड़े चेंज करने के बाद वो अपने लंबे बालों को खोलकर उन्हें सुलझा ही रही थी कि जब दरवाजा नॉक हुआ और आकाशा अंदर दाखिल हुआ। वो हड़बड़ाकर अपनी चादर ढूंढने लगी और फिर जल्दी से हाथ में पकड़े हुए टॉवल से खुद को अच्छे से ढांपा। अरे, ऐसे किसे नॉक किए बिना आ सकते हैं आप? वो इंतहाई चिड़े हुए अंदाज में बोली तो आकाशा जो कि यकटक उसे देख रहा था वो सर झटक कर रह गया। फिर वो इत्मीनान से सामने पड़े हुए सोफे पर बैठकर सिगरेट के कश लेने लगा। वो अपने कंधों पर दुपट्टा लेती हुई उसके सामने बैठी ही थी कि जब भी फिर से दरवाजा खुला और एक बड़ी पुरवकार सी उधिर उम्र औरत अंदर दाखिल हुई। उनके चेहरे पर खुशी भरे तासुरात थे। वो जल्दी से पास आकर एमन की बलाएं लेने लगी और दोनों इस सिचुएशन पर सटपटाकर एक दूसरे को देखने लगे। बीजन, क्या हो गया है? आकाशा ने सख्त चिंचिला कर कहा। चुप रहो तुम बेशर्म इंसान। तुम्हें जरा भी हया नहीं कि अपनी बूढ़ी बीजान को भी बता दो कि तुम अपने लिए लड़की पसंद करके ले आए हो। खैर, मुझे तो बड़ी प्यारी लगी है। वो दोबारा से एमन की बलाएं लेते हुए बोली। बीजान, आपको गलत फहमी हुई है, ऐसा कुछ नहीं है। आप प्लीज इस वक्त बाहर जाइए, मुझे एक बिजनेस के सिलसिले में बात करनी है। वो अपने ऊपर जब्त करते हुए बोला। ठीक है, जाती हूँ, लेकिन जाने से पहले इसे मेरे कमरे में लेकर आना। मुझे बहुत जरूरी बात करनी है। वो कहती हुई वापस पलट गई। आकाशा गहरा सांस भरता दोबारा से उसकी जानिब मुतवज्जा हो। प्लीज, आपको जो कहना है जल्दी कहिए, क्योंकि मुझे बहुत ही अहम मीटिंग प्रेजेंटेशन तैयार करनी है। वो नागवारी से बोला। मुझे भी कोई शौक नहीं है आपका वक्त जाया करने का। मेरे पास भी फजूल वक्त नहीं है। मैं यहाँ बात करने आई थी, और अगर आप दफ्तर की बाहर ही बात सुन लेते 5 मिनट रुककर तो इतना सब कुछ ना करना पड़ता और मैं भी टाइम पर अपने घर पहुंच जाती। मेरे भैया मेरे घर में मेरा इंतजार कर रहे होंगे। वो मुंह बनाकर बोली। जो कहना है जल्दी कहो, तुम्हारे पास सिर्फ 10 मिनट है, फिर उसके बाद मैं यहाँ से उठकर चला जाऊंगा। वो बोला। मैं 2 मिनट में ही पूरी कर दूंगी बात। दरअसल मुझे अपने कैफे के बारे में ही बात करनी है, जो आपके न्यू ब्लू मून होटल के साथ बना हुआ है। आपकी टीम ने हमारे उस जमीन को गैर कानूनी बनवा दिया है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। हमने उसको पिछले साल ही खरीदा है। आप पैसे के बलबूते पर कुछ भी कर सकते हैं और एक बार फिर भी नहीं सोचते कि किसी का इसमें ख्वाब छुपा है, किसी की मेहनत है और किसी का आने वाला मुस्तकबिल का फैसला। आपको पता है, 5 साल से हमने उस पर इतनी मेहनत की और हमारे कैफे का एक नाम है और इसे एकदम से खत्म करवाना चाहते हैं। वो तलख लहजे में बोलती चली गई। हो गई बात खत्म? मेरी बात का जवाब यह है कि जो हो रहा है उसे होने दो और अपना कैफे कहीं और जाकर बना लो। तुम्हें मुंह मांगी कीमत दूंगा। उस बार तहजे को बोला। हम क्यों बनाए कहीं और जाकर? हमारा कैफे वहीं पर चल रहा है और बहुत अच्छा चल रहा है। देखिए सर, आपके रेस्टोरेंट की डिशेस अलग है और हमारे कैफे में स्वीट डिशेस और काफी चाय होती है, तो प्रॉब्लम क्या है? अगर हम भी वहीं बैठे रहेंगे तो आपको कोई नुकसान नहीं होगा।
वो झंझला कर बोली, मैं ऐसा नहीं चाहता, मुझे कोई नुकसान पहुंचा भी नहीं सकता। वो कैफे मेरे आलीशान होटल की ग्रेस को खराब कर रहा है, इसलिए मैं उसे हटाना चाहता हूँ। और रही बात जो चाय कॉफी आपके यहाँ से मिलती है, उससे ज्यादा अच्छी मेरे रेस्टोरेंट में है। बड़े से बड़ा शेफ रखा हुआ है मैंने अपने रेस्टोरेंट में, और मेरे होटल में गैर मुल्की लोगों का ज्यादा आना जाना होगा, तो मैं नहीं चाहता कि मेरे रेस्टोरेंट में किसी भी किस्म की कोई भी कमी नजर आए। बाकी आपको आपकी मुंह महंगी कीमत में अदा करने को तैयार हूँ। उस पार्ट लहजे में बोला, हमें आपकी बीक नहीं चाहिए सर, हमें हमारा हक चाहिए, और मैं इस कैफे को हर चीज वहां से हटाने नहीं दूंगी। वो भी इंतहाई कड़वे लहजे में बोली, आपने जो कहना है कह लिया, अब आप जा सकते हैं। मैं मजीद इस बारे में कोई बहस नहीं चाहता। उठते हुए बोला, मेरे भाईजान, वो कैफे बहुत मेहनत से उस मकाम पर लाए हैं, प्लीज सर, मेरे भाई के ख्वाब जुड़े हैं, उसके साथ उसे मत तोड़िए। वो अब की बार मिन्नत पर उतर आई, मिस XYZ, आप जो भी हैं, आप यहाँ से जा सकते हैं। 10 मिनट पूरे हो चुके हैं, और हाँ, जाते हुए बीजान से मिलते जाइएगा। वो सर लहजे में बोला, फिर बाहर निकल गया। वो अफसरदा सी उठकर घर के लिए निकलने लगी थी कि मुलाजमा ने उसे अपने साथ आने को कहा। उसके साथ चलती हुई बीजान के कमरे में आई तो वो उसी की मुंतजिर थी। उसे पास बिठाकर उन न जाने कौन कौन सी बातें कर रही थी, और वो चुपचाप सर झुकाए सुन रही थी। वो अपनी तन्हाइयों का जिक्र कर रही थी और अकेलेपन का। वो उनके दुख को अपने अंदर तक महसूस कर रही थी। फिर उन्होंने एक मखमली केस उठाया और उसमें से जराउन कंगन निकाले, और बारी बारी दोनों हाथों में वो कंगन पहना थी। वो शौक से उन कंगनों को देख रही थी। कि आप क्या कर रही है बीजान, उसने सटपटा कर पूछा। और अंदर दाखिल होता आकाशा भी चौंक गया। ये मेरी बहू की निशानी है, और जब वो ब्याही आई थी ना, मैंने उसे पहनाए थे, मगर फिर ये वो दुनिया से चली गई और ये वापस मेरे पास आ गए। आज मैंने फिर ये अमानत अपनी बहू को दे दी है। मेरी आकाशा की दुल्हन हो तुम। उसकी थोड़ी सी थामते नम लहजे में बोली, और उनकी बात पर आकाशा और वो दोनों शॉक्ड रह गए। उतारो इन्हें फौरन। आकाशा ने पास जाकर दहाड़ कर कहा, फिर खींच कर उसके हाथ से वो कंगन उतारे। अब यहाँ से दफा हो जाओ। तुम जैसी 2 टके की लड़कियां, जब कुछ और नहीं मिलता है ना, तो अमीर लड़कों को फंसाने के लिए और राहें ढूंढने निकलने लग जाती हो। निकलो यहाँ से। वो चिल्लाकर बोला तो एहसास तहम से ईमान की आंखें भीगने लगी। वो तेजी से उठी और भागती हुई वहां से बाहर निकलती चली गई। ये क्या तरीका था बात करने का बहू से? बीजान ने गुस्से से कहा, बहू नहीं है वो, आपकी राह चलती एक लड़की है जो कि भीख मांगने आई थी यहाँ पर, और आप उसी इस घर की बहू बनाने का सोच रही हैं। उसके लहजे में नफरत टपक रही थी, और उसकी बात पर बीजान शॉक्ड रह गई। मुझे लगा था कि तुम्हारी कोई दोस्त है, तो इससे शादी करना चाहते हो। दफा हो जाओ, मुझे तुम में से किसी से बात नहीं करनी। कितनी अच्छी लड़की थी, तुमने उसे घर से जाने दिया। मैं कुछ नहीं खाऊं पीऊंगी जब तक तुम शादी नहीं करोगे। बीजान चिल्लाकर बोली तो लब भींच कर रह गया। फिर वो गंगन उन्हें थमाकर वहां से मुड़ता अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। अगले दिन सुबह वो नाश्ते की टेबल पर आया तो मुलाजमा ने बताया कि बीजान ने न रात को खाना खाया था और ना ही अब खाने को तैयार है। वो झंझलाता हुआ उनके कमरे में आया। ये सब क्या है बीजान, आप इतनी जिद क्यों कर रही है? वो झंझला कर बोला, तुम्हें अच्छी तरह पता है कि मैं ये क्यों कर रही। अरे खुदा को मानो, 32 साल के हो गए और अभी तक शादी करने का कोई इरादा ही नहीं है। एक तुम हो और एक तुम्हारी बहन जो 28 साल की होने वाली है, और उससे भी कोई परवाह नहीं कि शादी करनी है। बस तुम लोग बिजनेस को बढ़ाते जाओ, और इसका घर का क्या होगा? सोचा भी है? मुझे वो लड़की पसंद आई है, बस उसी को मेरी बहू बना करना, और ना मैं खाऊं पीऊंगी ही नहीं बिल्कुल भी। वो गुस्से से बोली तो वो गहरा सांस भरता उनके कदमों में बैठ गया। ठीक है, जो आप चाहेंगी वही होगा, अब प्लीज खाना खा लीजिए, वो मिन्नत करते हुए बोला। तो उन्होंने मशकूक निगाहों से उसे देखा। मैं सच कह रहा हूँ, उसकी निगाहों के ये जवाब में वो जल्दी से बोला तो मुतमईन होकर उसके साथ चल दी। नाश्ते की बात थी। वो होटल पहुंचा और सीधा वो साथ बने हुए कपशप कैफे की जाने पड़ गया। वो अंदर दाखिल हुआ तो एक तकरीबन उसकी उम्र का लड़का वहां काउंटर पर बैठा था। मैं आकाशा शाह हूँ, मुझे यमन से मिलना है, उसके पास जाकर वो कहा। तो वो लड़का चौंक गया। ओह, तो आप हैं ब्लू मून के ऑनर मिस्टर आकाशा। आपसे मिलने का काफी इश्तियाक था, मुझे खुशी हुई आपसे मिलकर। मैं इमन का भाई जरियाब खान हूँ। इस शख्स ने बैठे बैठे ही उसकी तरफ हाथ बढ़ाते हुए कहा तो नागवारी से हाथ मिलाता काउंटर से टेक लगाकर उस नौजवान को देखने लगा। किस किस्म के आदमी है, अपनी बहन को हर मामले में आगे करता है। वो हट्टा कट्टा यहाँ बैठा है काउंटर पे।
वो नागवानी से सर चटक कर रह गया। लीजिए आगे हेमन। जरियाब खान ने कहा तो जल्दी से उसकी जानिब मुतवज्जा हुआ। जी फरमाइए। उसके पास आकर इंतहाई तीखे लहजे में पूछा। बैठकर बात करें। वो इर्द गिर्द देखते हुए बोला। भाई जिशान से बोलेगा कि 2 कप कॉफी भेज दीजिए, मैं इन्हें गेस्ट रूम में लेकर चलती हूँ। वो कहती हुई पलटी और काशा उसके साथ साथ पीछे चला आया। वो एक छोटे से बने हुए केबन में उसे ले आई। उस खड्डे नुमा कैफे की वजह से तुम मुझसे लड़ने आई थी? वो तहकीराना अंदाज में बोला। तो इसकी बात पर वो गुस्से से बल खाती उसकी जानिब मुतवज्जा हुई। खड्डा हो या कुछ भी, मगर जो चीज आपके लिए मामूली हो सकता है सामने के लिए पूरी जिंदगी का निचोड़ हो। ये मेरे भाई की मेहनत है। वो तरक कर बोली। भाई टफ है ऐसे भाई पर जो खुद बैठा है और बहन को दूसरों के दर दर पे भीख मांगने बेच रहा है। उसका लहजा अभी भी तहकीराना था और ये बात ऐमन को मजीद गुस्सा दिला गई। आप अपनी हद में रहे मिस्टर शाह। वो तिल मिलाकर बोली। चलो छोड़ो ये सब, जो बात करने आया हूँ वो करते हैं। वो संजीदगी से बोला। जी बोलिए। वो इत्मीनान से बोली। तुम्हारे भाई को अपने कैफे में जगह दे देता हूँ और जितना यहाँ से वो कमाते हो इससे ज्यादा पे दूंगा। उस पार्ट एजेंट बोला। नहीं मंजू, सीधा ना है। उस पार्ट एजेंट में बोली। चलो दूसरी डील देता हूँ। तुम्हारे भाई को अपने होटल के 31 शेयर्स का पार्टनर बना देता हूँ। वो बोला तो उसकी बात पर वो एकदम चौंक गई कि अब क्या कह रहे हैं। वो बेयकीनी से बोली। मेरे होटल में भी एक कैफे बनाया गया है जहाँ लोग कॉफी और टी इंजॉय करते हैं, तो इस जगह तुम्हारा भाई ये सब संभालेगा और सारा मुनाफा उसी का होगा। गोया गपशप कैफे मेरे होटल में शामिल हो गया। इत्मीनान से बोला। इस मेहरबानी की वजह बता दीजिए। वो खोजती निगाहों से देखते हुए बोली। जरूरी थोड़ी कि मैं इसके बदले कुछ चाहूंगा ही। आपको ऐसा लगता है? वो मुस्कुरा कर बोला। ओ प्लीज, मेरे सामने ये नाटक करने की जरूरत नहीं है। आप जैसे लोगों को बहुत मैं अच्छे से जानती हूँ। ये दुनिया बहुत मतलबी है। आपको कोई मतलब ही होगा तो इतनी बड़ी ऑफर कर रहा है, और आप लोग तो अपना थूका हुआ भी किसी को ना दे। इससे जो भी दिमाग में चल रहा है ना, उसे जल्दी से बता दीजिए। बुस्पाट लहजे में बोली। मैं तो तुम्हें ऐसे ही समझ रहा था, तुम तो काफी ज्यादा समझदार हो। वो काफी लफ्ज को लंबा करते हुए बोला। वो सिर चटक कर रह गई। दरअसल मेरी बीजान को आप बहुत पसंद आई है और उन्होंने कल रात और आज सुबह भी खाना खाने से इनकार कर दिया। साथ में मुझे ये धमकी दी है कि जब तक तुम उनकी बहू नहीं बनोगी खाना नहीं खाएंगे। तो इसीलिए मैं चाहता हूँ कि कुछ महीनों के लिए तुम मुझसे शादी कर लो। फिर अगर तुम्हें कोई भी पसंद आ गया तो मैं खुद तुम्हारी शादी उससे करवा दूंगा और फिर तुम अपनी राह और मैं अपनी राह। वो इत्मीनान से बोलता एमन गुस्से से बढ़ चुकी थी। इंतहाई चीप इंसान है आप, मुझे आपसे बात ही नहीं करनी चाहिए। आप यहाँ से जा सकते हैं। वो कहते हुए झटके से उठी, मगर वो जल्दी से उसका हाथ थाम गया। तुम अपने भाई के लिए कुछ भी कर सकती हो ना, तो इतना नहीं कर सकती? क्या तुम उसके ख्वाबों को तोड़ोगी? आज रात तक तुम अच्छे से सोचो, फिर उसके बाद तुम अपना फैसला सुना देना। और हाँ, इस शादी के बदले में तुम्हें करोड़ों रुपए का हक महर दूंगा। वो अपने गॉगल्स लगाते हुए बोला। वो गुमसुम सी उसकी करोड़ों की बात पर अटक चुकी थी। फिर उसके जाने के बाद वो गिरने के से अंदाज में सोफे पर बैठ गई और कुछ ही देर में जरियाब खान अपनी बैसाखी के सहारे चलता हुआ अंदर आया। अरे भैया, आप क्यों आए? मुझे बुला लिया होता। वो जल्दी से उसके बाजू से थामते उसे कुर्सी पर बिठाकर बोली। क्या कह रहा था काशा? क्या वो हमारे कैफे को छोड़ने के लिए तैयार है? जरियाब ने उम्मीद भरे लहजे में पूछा। जी भैया, आपका एक और ख्वाब पूरा हो रहा है, बिजनेस पार्टनर बनने का। आकाश अपने होटल का 31 शेयर्स आपको दे रहा है। वो अपने चेहरे पर मुस्कुराहट सजाते हुए बोले। ये क्या बात कर रहे हो? वो ऐसा क्यों करेगा? जरियाब खान ने हैरानगी से पूछा। क्योंकि वो मुझसे मोहब्बत करते हैं और मेरी मोहब्बत में ये सब चाहते हैं। किस कदर मुश्किल से उसने ये झूठ बोला था कि वो वही जानती थी, मगर उसके सामने अपने भाई का मुस्तकबिल नजर आ रहा था। उसे लग रहा था कि अपने भाई को दोबारा उन बैसाखियों के बिना चलता हुआ देख पाएगी और उनके लिए चाहिए था बहुत सारा पैसा, जो कि आकाशा उसे हक महर के दौर पर देगा और वो इससे ही आकाशा का ऑपरेशन करवा सकती थी। क्या वाकई? ओह माय गॉड, मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा। आकाशा तुमसे सच में मोहब्बत करता है? मैं बहुत खुश हूँ। तुम्हें अपनी खुशी का अंदाजा नहीं बता सकता मैं। तुम्हारे लिए हमेशा ही ऐसा ही हमसफर सोचा था। जरियाब खान की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। उसने कुछ देर के बाद आकाशा के दी हुई कार्ड्स को थामा और उसका नंबर मिलाकर उसे हाँ बोल दी।
پھر اگلے دن سادگی کے ساتھ ان کا نکاح ہوا۔ آکاشا تیار ہونے کے باوجود بی جان اور اپنے ملازموں کے ساتھ بارات لے کر ان کے گھر پہنچا۔ یہ مختصر سی بارات جب وہاں پہنچی تو زریاب خان نے ان کا استقبال کیا۔ وہ زریاب خان کو دیکھ کر ایک دم چونک گیا اور اسے وجہ معلوم ہوئی تھی کہ زریاب خان کی بہن کیوں اس کے پاس آئی تھی۔ یعنی زریاب خان معذور تھا، اس لیے اس نے اپنی بہن کو بھیجا تھا۔ اسے دل ہی دل میں اپنی بدگمانی پر شرمندگی سی ہوئی تھی اور اس دن کی بات پر بھی اس نے کیفے میں اس سے گئی تھی۔ کچھ ہی دیر میں دونوں کا نکاح ہوا اور پھر وہ رخصتی کروا کر اسے شاہ پیلس لے آیا۔ بی جان کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ کچھ رسومات کے بعد اسی کمرے میں پہنچا دیا گیا اور آکاشا اپنی ضروری کام نپٹانے کے لیے اسٹڈی روم میں چلا گیا۔ بیڈ پر دو زانوں بیٹھے ایمن خان روم کا جائزہ لے رہی تھی، جو بڑی خوبصورتی سے سجایا گیا تھا۔ دیواروں پر سفید پینٹ کے ساتھ بلو ٹچ دیا گیا تھا اور دیواروں کی جگہ شیشے کا سلائڈنگ ڈور تھا جو بالکنی کی جانب کھلتا تھا۔ اس پر سفید رنگ کی ڈیزائنر پردے لگے تھے۔ سارا سامان جدید طرز کا تھا، قیمتی اور خوبصورت۔ ہر چیز سے سامنے والے کی پسند اور حیثیت کا اندازہ لگایا جا سکتا تھا۔ گلاب کے پھولوں کی خوشبو نے ماحول کو معطر کر دیا تھا۔ گلاب کی پتیوں کی خوبصورتی سے سجے کنگ سائڈ بیڈ پر وہ پچھلے 1 گھنٹے سے بیٹھی تھی۔ دلہن کے روپ میں وہ بے انتہا خوبصورت لگ رہی تھی۔ رونے کی وجہ سے ناک اور سرخ آنکھیں ہو رہی تھی، چہرے پر بیزاری عیاں تھی۔ شام سے وہ اپنی ناک وجود پر اتنی باری کپڑے اور زیور کا بوجھ برداشت کر رہی تھی۔ اس پر بھوک سے پیٹ میں درد ہونے لگا کیونکہ صبح سے اس نے صرف 2 گلاس جوس ہی پیا تھا۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر وہ چونک کر سر اٹھا کر دیکھنے لگی تو آکاشا شاہ اندر داخل ہوا۔ اسے کیسا لگ رہا ہے مسز آکاشا شاہ بن کر؟ جس شخص کی تم شکل دیکھنے کی متحمل نہیں تھی اس کی بیوی بن گئی۔ ایسا لگ رہا ہے جیسے کسی نے بددعا دی تھی جو آج پوری ہو گئی۔ اس بات انداز میں کہتی اسے سنتا گئی۔ سوچ سمجھ کر بولا کر، تمہاری طرف پہلے ہی بہت حساب ہے میرے۔ اسے تیر ملا کر کہتے اس کے بازو تو پوچھ لیے، گردن کی رگیں غصے سے تن گئی۔ میں نے تو آپ سے کچھ کہا ہی نہیں مسٹر آکاشا شاہ، مگر آپ کو شاید مجھ سے زیادہ ہی الجھنے کا شوق ہے، لیکن خیر میں بھی آپ کا بھرپور مقابلہ کروں گا۔ اوہ تم مقابلہ کریں گی مجھ سے؟ وہ تو مسخرانہ انداز میں ہنسا۔ بالکل، تم افسوس کرو گے مجھے یہاں لانے پر، بس دیکھتے جاؤ۔ وہ آپ سے تم پر آتے ہوئے چیلنج کرنے والے انداز میں کہتی چینجنگ روم کی جانب بڑھ گئی۔ ایک دم اس کی پیشانی پر بل پڑ گئے۔ کیا چل رہا ہے اس کے دماغ میں؟ اس کے بھائی کو اپنے ہوٹل کی شیز دے دیے مگر اس کے باوجود اس کے نخرے میں سانس لے رہا تھا۔ خیر میں بھی جان ہی لوں گی کہ آخر چل کیا رہا ہے، دیکھتے ہیں کیا کرتی ہو تم۔ وہ سوچتے ہوئے چینجنگ روم کی جانب بڑھ گیا، پھر واپس آ کر سونے کے لیے لیٹ گیا۔ آخر اس لڑکی کے دماغ میں چل کیا رہا ہے جو یہ چاہتی ہے کہ وہ کر تو دیا۔ وہ سوچتے ہوئے آنکھیں موند گیا۔ آنکھ کھلنے پر وہ سائڈ ٹیبل سے فون اٹھانے لگا۔ جارا، وہ بڑبڑاتا ہوا کروٹ بدلنے لگا۔ ایمن خان پرسکون سی ابھی تک اپنی نیند میں تھی۔ خوبصورت تو پہلے ہی بہت تھی، مگر تمہاری زبان، اس نے چہرے سے بال ہٹاتے سے سرگوش کی۔ زبان تو زہر اگلتی ہے، اتنا کڑوا بولتی ہے، سوچ کر ہی اس کا حالت کڑوا ہو گیا۔ چہرے پر ناگواری در آئی، ہاتھ رخساروں پر ہوتا اس کے لبوں تک آیا۔ ایسے نہیں، تمہارے سامنے کروں گا جو بھی کرنا ہے۔ وہ دل کی فرمائش کو پسے پچ ڈالتا سیدھا ہو گیا۔ 10 ماہ ہے ہمارے پاس، بہت وقت ہے۔ وہ مسکراتا ہوا کمبل ہٹا کر اٹھا اور اس کا رخ واش روم کی جانب تھا۔ اس کے واش روم میں جاتے ہی وہ تیزی سے باہر آئی اور اس نے وہاں لگے ہینڈل کو گھما کر واش روم کا پانی بند کر دیا۔ کوپینو واش روم کے پاس کان لگا کر کھڑی ہو گئی۔ اندر سے شاور کی آواز بند ہو چکی تھی۔ وہ بال گیلے کر کے شیمپو لگانے لگا کہ اچانک سے پانی ختم ہو گیا۔ وہ جلاتا ہوا اسے آوازیں دینے لگا جو کہ وہ واش روم کے دروازے کے پاس ہی کھڑی تھی۔ وہ جیسے ہی باہر آنے لگا وہ تیزی سے پیچھے ہٹتی صوفے پر بیٹھ گئی۔ کچھ دیر کے بعد وہ باہر نکلا تو ٹاول سے اپنی جاگ یہاں تک کہ اپنے سر پر لگی شیمپو بھی ٹاول سے صاف کی تھی۔ وہ بمشکل اپنی ہنسی کو روکتی میگزین دیکھنے لگی۔ کب سے تم نے آوازیں دے رہا ہوں میں، سنائی نہیں دیتا کیا تمہیں؟ وہ انتہائی چڑے ہوئے انداز میں بولا۔ پھر انٹر کام سے ملازم کو موٹر چلانے کا کہا، مگر ملازم نے جب اسے بتایا کہ موٹر چل رہی ہے تو کچھ بول کر سوچ میں پڑ گیا۔ وہ تیزی سے ٹیرس کی جانب پڑا تو وہاں کا وال بند تھا۔ اب 1 منٹ میں سارا معاملہ تھام چکا تھا۔ اس حرکت کی کیا صفائی پیش کرنا چاہو گی تم؟ وہ اس کی طرف جھک کر اسے بازو سے پکڑتا غصے سے بولا۔ مجھے کیا معلوم کس حرکت کی بات کر رہے؟ اس نے لا علمی ظاہر کرتے شانے اچکائے۔ میں یہ وال بند کرنے والی چیپ حرکت کی بات کر رہا ہوں، وہ تب کر بولا۔
مجھے کیا معلوم کون سا بانڈ؟ اور تمہارے باپ کو معلوم ہے؟ وہ مزید تک کیا، فون کر کے دیکھ لو، شاید قبرستان میں رابطہ ہو جائے۔ اور ابھی وہ اس کی کیفے سے محفوظ ہو ہی رہی تھی، تم نا، وہ گھورتا ہوا خاموش ہو گیا۔ میں کیا؟ وہ مسکراتی سر اٹھا کر اسے دیکھنے لگی۔ جاہل انسان ہو تمہارے ناقص علم میں اضافہ کر دیجیے، اس فہرست میں پہلا نمبر تمہارا ہے۔ وہ کراہتی ہوئی کھڑی ہوئی تھی، اپنا منہ بند کر، لیکن ایمن خان وہ عزت ہوا تھا، ابھی سے بس ہو گئی۔ واہ، وہ اسے جلاتی ہوئی اس کے مقابل آ گئی۔ اگر تمہیں لگتا ہے کہ ایسی حرکتوں کی بنا پر میں تمہیں آزاد کر دوں گا تو تم غلط فہمی ہے تمہیں۔ اب جوابی کاروائی کے لیے تیار رہنا، تم بھی۔ اس کا رخسار تھپتھپاتا وہ مسکرایا۔ ایمن خان کا منہ بن گیا۔ وہ اس جنگ کا آغاز کر چکی تھی جس میں اب کو بھی شرکت کرنے والا تھا۔ ویٹ فار مائی ٹرن، وہ تنبیہ کرتی نگاہوں سے دیکھتا کمرے سے باہر نکل گیا۔ یہ کیا کرے گا؟ وہ منہ پر انگلی رکھے سوچنے لگی۔ محتاط رہنے کی، اس نتیجے پر پہنچ کر الماری کھولنے لگی، مگر ساتھ سوچ کے گولی دہرا رہی تھی۔ دوپہر کے 4 بج رہے تھے جب آکاشا شاہ کمرے میں داخل ہوا۔ سفید شرٹ کے ساتھ بلو پینٹ پہنے، آستینے فولڈ کیے، بالوں کو جیل لگا کر نفاست سے سٹ کے وہ سیدھا دل میں اتر رہا تھا۔ گھر میں بھی کیسے اٹینشن ہو کر رہتا ہے، وہ جل بول گئی تھی اس کی تیاری سے، مگر آواز اتنی مدھم تھی تو وہ سن ہی نہیں سکا۔ کیا مسئلہ اس ڈریس میں؟ وہ دروازہ بند کرتا بلند آواز میں گویا ہوا۔ ڈارک پنک کلر، اتنا تیز کلر انہی میں پر کون پہنتے؟ دماغ خراب ہو گیا کیا؟ یا پھر فیشن سینس نہیں ہے آپ کے اندر؟ وہ کون سے نظریں ہٹاتی انتہائی چڑے ہوئے انداز میں بولی۔ تو جو بھی ہے پہنو اسے، اب ملیمہ آج ہی ہے، 2 دن بعد نہیں، پہلے ہی بہت وقت ضائع کر چکی ہے، تو اٹھو اور چینج کرو۔ وہ برہمی سے کہتا انگلی اٹھا کر اشارہ کرنے لگا۔ مجھے نہیں پہننا، یہ زبردستی ہے کیا؟ اٹھ کر اس کے مقابل آ گیا۔ ہاں زبردستی ہی، اور اگر تم نے مزید مجھ سے بحث کی تو میں سمجھا دوں گا کہ کسے زبردستی کہتے ہیں۔ اسے بازو سے پکڑ کر اسے اپنے قریب کرتے ہوئے دمکایا۔ آنکھیں غصے کی زیادتی سے سرخ ہو چکی تھی۔ میرے بازو چھوڑو، وہ پیچھے ہونا چاہتی تھی مگر اس کی پولادی گرفت اس بات پر آمادہ نہیں تھی۔ ایک لمحہ لگا تھا مجھے تمہیں زیر کرنے پہ، مت بھولو اس بات کو۔ نرمی سے پیش آ رہا ہوں تو راس نہیں آ رہا۔ وہ ہونٹ اس کے کان کے قریب لاتا سرگوشانہ انداز میں بولا۔ اس کا اتنا قریب آنا ایمن خان کو بوکھلا گیا۔ اچھا؟ اس کی سینے پر ہاتھ رکھتی اسے پیچھے کرنے لگی۔ ابھی تو میں نے کچھ کیا ہی نہیں، اتنی جلدی ڈر گئی؟ اس کے چہرے سے آتے جاتے رنگوں کو دکھ رہا تھا۔ اس کی قربت اسے پزل کر رہی تھی۔ ڈرتی نہیں ہوں میں تم سے، وہ خود کو کمپوز کرتی پھر سے اس کا ہاتھ ہٹانے کی صحیح کرنے لگی۔ ٹائم کی قلت ہے ورنہ ابھی معلوم کر لیتا۔ وہ اسے سر تا پیر دکھتا شریر لہجن بولا۔ کوئی ضرورت نہیں۔ بلاخر وہ اپنی بازو آزاد کروانے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ شاید اس نے گرفت ڈھیلی کر لی تھی اور بال کانوں کے پیچھے کرتی وہ جا کر ڈریس کو دیکھنے لگی۔ اس کے لمبے بال پوری کمر کو اپنے احاطے میں لیے ہوئے تھے۔ تمہارے بال بہت لمبے ہیں۔ بیوٹیشین کاٹنے لگے تو انکار کر دینا، وہ اطمینان سے بولا۔ کیوں؟ کیونکہ مجھے پسند ہے یہ بات، آکاشا شاہ نے کہا۔ مگر مجھے ذرا بھی پسند ہے، میں تو یہ کر پاؤں گی اور آپ کی بات نہیں مانوں گی۔ میں ایک ہی بار میں تمہیں سیٹ کر دوں گا، اگر نہ مانی تو کر کے دکھاؤ۔ اسے سوال کرتے ہوئے پیش قدمی کی تو اچھل پڑی۔ نہیں، اسے گور رہی تھی۔ مجھے امید ہے کہ دوبارہ تم یہ نہیں کرو گی۔ وہ الٹے قدم اٹھا رہا تھا۔ اس کی گندمی رنگت پر بوڑھے بال اسے مزید حسین بنا رہے تھے۔ یہ راز اس پر عین اسی لمحے آشکار ہوا تھا۔ وہ بنا کسی کوشش کے خاموشی سے اس کے دل میں اترتی جا رہی تھی۔ ثبوت آکاشا شاہ کی نگاہیں تھی جو اس پر سے ہٹنے پر آمادہ رہی تھی۔ وہ دروازے کے پاس پہنچ چکا تھا۔ اسے روئی تو کٹی باندھے دیکھ کر الجھتی ہوئی رک لوٹی تھی۔ پھر وہ کب چلتا اس کے پاس آیا اس نے دھیان ہی نہ دیا۔ معلوم تب ہوا جب اس کی گرم سانسیں اپنے چہرے پر محسوس تھی۔ پھر اچانک اس کے پاس آ کر اس کے جوڑے کو کھول دیا۔ کھوٹا ہے، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ وہ چلائی۔ اس جنگ کا آغاز ویسے بھی تم نے کیا ہے، اپنی باری آئی تو دکھ ہونے لگا۔ وہ کہتا ہوا مزید قریب ہوا۔ تم پیچھے ہو کر بات نہیں کر سکتے ہو کیا؟ اپنے دونوں بازو اس کے سینے پر رکھتی اسے پیچھے کرنے لگی۔ نہیں، وہ کیا ہے نا کہ اس کے ہاتھ ہٹاتا پھر سے اس کے قریب آیا۔ مسٹر آکاشا شاہ، دور ہو کر بات کر، وہ تنگ کر بولی تھی۔ آنکھوں میں غیظ امڑ آیا تھا مگر وہ اس کی غصے کو کسی خاطر میں لائے بغیر آگے ہو گیا۔ کیا ہے آپ کو؟ اور اس کے قریب ہونے پر زچ ہو گئی تھی۔ وہ کیا ہے نا کہ میرے گلے میں خراش ہے، اس لیے آواز بہت آہستہ نکل رہی ہے۔ مجھے اتنا قریب ہو کر ہی بولنا ہوگا۔ وہ معصومیت سے کہتا اسے
जलाने लगा। पागल नहीं हूं मैं, वो तब कर उसकी जाने घूमी, मगर चेहरा मोड़े और उसका रखसार आकाश शाह के नाक को छू गया। आज इतनी खूबसूरत क्यों लग रही हो? उसने बगूर उसके चेहरे को देखते उसकी कमर पर हाथ रखे, उसके फरार की को नाकाम बनाते हुए आहिस्ते से इस्तेफा किया। अपनी हद में रही मिस्टर आकाश शाह, वो तब कर बोलती उसे पीछे धक्का दे रही थी। वो मुस्कुराता हुआ पलटा ही था कि दरवाजे से उसकी सिस्टर अनुषा दाखिल हुई। हाय ब्रो, इसने अंदर आते हुए कहा तो वो जल्दी से आगे बढ़कर उसे गले लगा गया। फिर वो चलती हुई एमन के पास ही अपना तारीफ कराने लगी। मेरा नाम अनुषा है और मैं आकाश शाह भैया की बहन है, और तुम्हें तो मैं बागी भाभी हल्के से कहूंगी, तुम बहुत छोटी हो मुझसे। वो लड़की मुस्कुराते हुए बोलती जा रही थी, मगर मुस्कुराहट के बावजूद उसकी आंखों में एक हुज़्न सा दिखाई दे रहा था, जैसे कोई गम छुपाए रखा हो। फिर वो लोग बातें करते हुए बाहर आ गए और फिर कुछ ही देर में वो होटल के लिए निकल चुके थे। वो स्टेज को पहुंची थी, मगर उसकी मंजर मुंतजिर नजरें जरियाब खान को ही तलाश कर रही थी, और आकाश बार बार उसे किसी न किसी बात पर छेड़ रहा था। उस संजीदा सा आकाशा न जाने कहाँ जा सोया था। अलग से मजा आ रहा था उसे उससे पंगा ले लेगी, और वो भी हर बात पर चिढ़कर उसे जवाब देती थी। उसे बहुत अच्छा लगता था, वरना उसने हर एक को अपने आप से डरते हुए ही देखा था। अनुषा ने अपनी धुन पर चलती जा रही थी कि अचानक किसी विद्युत से जोर से टकराई। इससे कहने के वो गिरती हुई वजूद जल्दी से उसे बाजू से थाम चुका था। अनुषा ने जैसी निगाहें उठाकर उस शख्स को देखा तो जैसे पलटना भूल, वो बिलाशुबा वही था जिसको देखकर आज से कुछ साल पहले वो अपने हवास खो बैठी थी। अनुषा को अपने धड़कन कानों में सुनाई देने लगी। आप ठीक है? जरिया खान ने उससे पूछा तो आहिस्ता से कि कंधे से थामकर सीधी ही, जी मैं अनुषा आकाशा शाह की बहन हूँ। वो जल्दी से बोलो। ओ, मैं जरिया खान, आकाशा की बाइस का भाई। जरिया खान ने तारुफ करवाया, तो जैसे अपना सांस लेना ही भूल गई थी। फिर वो खुद को संभालती साइड तो ही तो जरिया खान चलता हुआ आगे बढ़ा। फिर वो आकाशा से मिलने के बाद अपनी बहन के पास जाकर स्टेज पर बैठ गया। वो दोनों बहन भाई अब कुछ बात कर रहे थे। अनुषा बस चुपचाप उसे ही देखे जा रही थी। फिर फंक्शन से फारिग होने के बाद वो घर आई। इस शीशे में खुद को देखकर वो अपने लब कुचलने लगी कि क्या हो गया मुझसे? क्या बरसों पहले हुई हादसे की वजह से जरियाब खान इस हाल में, कि जो मेरे हाथ से एक्सीडेंट हुआ उसकी वजह से जरियाब खान को आज बैसाखियों के सहारे चलना पड़ रहा? वो खुद से ही सवाल करती जा रही थी। फिर अपनी सोचें झटक कर सोने की कोशिश करने लगी, मगर सोती कैसे? वर्षों पहले याद आया कि वो वक्त बोले नहीं भूल पा रही थी। वो अपने दोस्त के साथ आज से 5 साल पहले अपने स्पोर्ट्स कार में फुल स्पीड पर जा रही थी। अचानक सामने से आती फ्लावर शॉप पर खड़े हैंडसम चार्मिंग जरियाब खान को देखकर जैसे अपने हवास खो गई, और उसके चलते गाड़ी सीधी उसमें जाकर कर मारी, और वो सड़क पर ऊले मुंह गिरा और इस कदर हवास भागता हुई कि अपने दोस्तों के कहने पर वहां से गाड़ी भगाते हुए निकला। लेकिन घर पहुंचकर वो एक पल के लिए सुकून नहीं पा सकी थी। मगर अगले दिन वो उस लड़के के बारे में पता करने के लिए वहां गई तो उसे कोई पता नहीं चला। कितने दिन वो विजिट ढूंढती रही कि वो इससे एक बार माफी मांग ले, मगर आसपास के लोगों ने इसे कुछ भी नहीं बताया और ना ही उन्हें मालूम था। बस इतना पता था कि एक एम्बुलेंस में डालकर उसे हॉस्पिटल में ले जाया गया था, और किस हॉस्पिटल में लेकर गए थे ये किसी को कुछ भी इल्म नहीं था। और आज 5 वर्ष के बाद वो शख्स को देख रही थी तो यकीनन उसके माजूर होने में उसी एक्सीडेंट का हाथ था। वो पिछले कई घंटों से रो रही थी कि जब भी दरवाजा खुला और एमन अंदर दाखिल हुई, उसे सर उठाकर सुर्ख आंखों से इसकी जाने देखा। आप ठीक है? मुझे आपकी कमरे के पास से गुजरते हुए रोने की आवाज आई थी। वो पास आकर बोली तो वो अपने दुपट्टे से आंखें साफ करते हुए सीधी होकर बैठ गई। मैं ठीक हूँ, तुम यहाँ क्या कर रही हो? सोई नहीं? उससे हल्का सा मुस्कुराकर पूछा। नहीं, मैं बस सोने ही जा रही थी, लेकिन बस परेशानी पड़ी हुई है। मैं भैया को इस तरह छोड़कर आती हूँ आई हूँ तो मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा। उनसे बस बात ही कर रही थी, प्लीज शादी करो, लेकिन मानते ही नहीं है और कहते हैं कि इन जैसे मजदूर इंसान से कौन शादी करेगा। मैंने इनसे बोला भी है यार, कुछ अरसे की बात है, आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे ऑपरेशन के बाद, लेकिन वो कहते हैं कि कंफर्म नहीं है और वो ऐसे किसी की जिंदगी खराब नहीं कर सकते। लेकिन मेरी तो टेंशन ही बस ये है कि वो अकेले हैं वहां पर, और कभी कभार दिन की टांग में इस कदर शदीद दर्द होता है कि वो चीखें निकलती हैं उनकी। उसके पास बैठते हुए अफसरदा लहजे में बोली थी, तुम्हारे भाई के साथ ये सब कैसे हुआ? उसने झिझकते हुए पूछा तो एमन गहरा सांस भर के रह गई।
آج سے 5 سال پہلے میرے بھیا میری برتھ ڈے پر فلاور لینے گئے تھے، اور تبھی کسی امیر ذاتی نے اپنی گاڑی سے انہیں ہیٹ کر کے اس حال میں پہنچا دیا۔ اس کے پاس لوگوں نے بتایا کہ وہ کوئی لڑکی ہے، مگر پتہ نہیں چلا کہ کون تھی۔ اگر پتا ہوتا نا تو اچھی طرح خبر لیتی۔ میرے بھیا کی منگنی تک ٹوٹ گئی، اور یہی ساری وجہ ہے کہ وہ شادی بھی نہیں کرنا چاہتے، کیونکہ وہ اپنی منگیتر سے اس قدر محبت کرتے تھے، اور وہ بھی بڑی محبت کی دعوے دار بنی پھرتی تھی۔ اس مصیبت میں اس نے ایک بار بھی نہیں سوچا کہ اگر بھیا کو اکیلا چھوڑ دے گی تو وہ کیسا فیل کرے گے۔ اگر اس نے چھوڑ دیا تو وہ کہتے ہیں کہ اگر میرا جیسی لڑکی ہو، اس سے محبت کی دعوے دار ہو، وہ چھوڑ سکتی ہے تو کوئی اور انہیں کیوں اپنائے گا۔ ایمن افسردہ لہجے میں بولتی چلی جا رہی تھی، فکر مت کرو، ان کے لیے اللہ نے کچھ نہ کچھ اچھا ہی رکھا ہوگا، اور تم رابطے میں رہا کرو تاکہ ان کے بارے میں تمہیں خبر رہے۔ انوشی اس کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھے اسے تسلی دیتے ہوئے بوڑھی کو سر ہلاتی اٹھ کر اپنے کمرے کی جانب بڑھی۔ ایمن کے جانے کے بعد انوشی کی آنکھوں میں پھر سے آنسو بہنے لگے، اور وہ خود پر غصہ بھی آ رہا تھا کہ اس کی وجہ سے اس پیارے انسان نے کیا کچھ نہیں سہا تھا۔ ایمن پانی کا جگ اٹھائے کمرے میں آئی تو آکاشا لیپ ٹاپ پہ کوئی کام کر رہا تھا۔ وہ پانی کا جگ رکھتے دوسری سائڈ پہ آگے لیٹ گئی۔ آکاشا نے لیپ ٹاپ بند کیا اور اس کے ساتھ لیٹتے اس کے کندھے پر آہستہ سے ہاتھ رکھا۔ سنو، ایک ضروری بات کرنی ہے۔ جی بولی، میں سن رہی ہوں۔ دوسری طرف سے اس کا جواب آیا، مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اپنی زندگی کو آگے بڑھانے کے لیے اس رشتے کو بھی آگے بڑھانا پڑے گا۔ آکاشا نے ایک دم سے کہا، اس کی طرف کروٹ لے کر خوشمکین نگاہوں سے دیکھنے لگی۔ آپ شاید بھول رہے ہیں، یہ شادی صرف اور صرف بی جان کی وجہ سے ہوئی ہے۔ تو پھر اس رشتے کو آگے کیوں بڑھانا چاہتے ہیں آپ؟ وہ طنزیہ لہجے میں بولا، مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میری زندگی کئی سالوں سے ایک ہی جگہ پر ٹھہری ہوئی ہے۔ اب مجھے تمنا ہو رہی ہے کہ میری لائف میں کچھ سکون آئے، اور کہتے ہیں کہ بیوی سکون کا باعث ہوتی ہے، تو سکون حاصل کرنا چاہتا ہوں میں۔ آکاشا نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے لبوں سے لگاتے ہوئے کہا تو سرخ چہرے سے اسے دیکھتی اپنا ہاتھ کھینچنے لگی، مگر آکاشا کی گرفت کافی مضبوط تھی۔ ہاتھ چھوڑیے میرا، مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی۔ اس سخت چنچلائی ہوئی سی بولی تو گہرا سانس بھر کے رہ گیا۔ ٹھیک ہے، میں مانتا ہوں کہ میں نے تم سے وہ باتیں کی، لیکن میں اس کانٹریکٹ کو ختم کرنا چاہتا ہوں۔ آکاشا نے دوبارہ سے اپنی بات کو دہرایا تو اب کی بار اپنا ہاتھ زور سے کھینچ کر دوسری طرف کروٹ لے گئی۔ اس کی اس حرکت پر آکاشا کو غصہ تو بہت آیا، مگر فی الحال وہ اسے کچھ کہنا نہیں چاہتا تھا، اور نہ جانے کہ وہ صرف ڈانٹ بھی نہیں پا رہا تھا۔ اگلی صبح وہ اٹھی تو اس کی نظر بے اختیار آکاشا پر پڑی، جس کے ماتھے پر بال بکھرے ہوئے تھے، اور وہ سوتے ہوئے کسی معصوم بچے کی مانند لگ رہا تھا۔ اتنا ہینڈسم بندہ، مگر اتنا کڑوا بھی ہے۔ اس کے پاس آ کر اسے دیکھتے دل ہی دل میں بولی، اگر میری دیدار سے فرصت ہو تو میں اپنی آنکھیں کھول لوں۔ آکاشا کی آواز پر وہ ایک دم سے چونکی۔ مطلب وہ انسان جاگ رہا تھا؟ وہ پیر پٹک کر مڑنے لگی، مگر آکاشا نے اسے ایک دم سے ہاتھ سے کھینچ کر اپنے پہلو میں گرایا، اور پھر کوہنی کے بل سیدھا ہوتا اپنے رخسار کو اپنے ہاتھوں پر ٹکائے اسے دیکھنے لگا۔ انتہائی چیٹر انسان ہے آپ، وہ دانت پیس کر بولی۔ یہ بات مجھے کہنی چاہیے محترمہ، آپ چھپ چھپ کر مجھے دیکھ رہی ہیں جبکہ آپ سریعام دیکھ سکتی ہیں، تو چیٹر تو آپ ہوئی نا۔ وہ مسکرا کر بولا تو اس کے سینے پر مکہ مارتی اٹھ کر بیٹھی اور اپنے سر کی بالوں کو سمیٹنے لگی۔ وہ کچھ دیر اسے دیکھتا رہا اور پھر ایک دم سے اٹھا اور دوبارہ سے اس کے سمیٹے ہوئے بالوں سے کیچڑ اتار دیا۔ وہ غصے سے اس کی جانب بنی، مگر اس کی بالوں کو کے پاس اپنا چہرہ کرتے اس کے بالوں کی مہک کو اپنی سانسوں میں اتارنے لگا۔ کاشا میرا کیچر دیش ہے، وہ پیچھے مڑ کر بولی، مگر پھر ایک دم اس کی سانسیں تھم گئی۔ اس کا چہرہ آکاشا کے چہرے کے اتنے قریب تھا کہ آکاشا کی گرم سانسیں اس کے چہرے پر محسوس ہو رہی تھی۔ وہ ہڑبڑا کر پیچھے ہوئے۔ کیا بدتمیزی ہے، کیوں تنگ کر رہے ہیں مجھے؟ وہ اپنے دل کی دھڑکن کو قابو کرتے جلا کر بولی، تنگ نہیں کر رہا، رومانس کر رہا، سمجھ نہیں آتی کیا؟ وہ اپنی مسکراہٹ ضبط کرتے ہوئے بولا۔ وہ چڑھ کر اس کے ہاتھ سے کیچڑ کھینچتی اٹھ کر واش روم کی جانے پڑ گئی۔ وہ مسکراتے اسی کے بارے میں سوچتے سوچتے اپنی آنکھیں موند گیا۔ آکاشا تیار ہونے کے بعد اس کے ساتھ نیچے آیا تو انوشی کچن میں ناشتہ بنا رہی تھی۔ ہائی گڈ مارننگ، انوشی نے کہا۔ کیا بات ہے، میرا شیف لگا ہوا ہے آج خاص ناشتہ بنانے میں، آکاشا نے مسکراتے ہوئے پوچھا تو انوشی نے دھیما سا مسکرا دیا۔ میں آپ کی ہیلپ کروں انوشی آپ کی؟ ایمن جھجکتے ہوئے پوچھنے لگی۔ بالکل نہیں میری جان، ابھی شادی کو 3 دن ہوئے ہیں۔
اور ہمارے ہاں 1 مہینے تک لڑکی کچن کا کوئی کام نہیں کرتی۔ وہ مسکرا کر بولی، یہ والا کون سی لوجک ہوئی؟ جس کو کرنے کا شوق ہے وہ کیا کرے؟ وہ منہ بسور کر بولی، اگر کرنے کا اتنا ہی شوق ہے تو چلو اٹھو اور اپنے بھائی کے ساتھ کیفے میں جا کر ہاتھ بڑھاؤ، کیونکہ آج میری بہت خاص مہمان آنے والی ہے، ان کو کافی اس طرح سرو کرنے کے فین ہو جائے، اور تمہارا بھائی کافی تو بہت اچھی بناتا ہے۔ آکاشا نے مسکرا کر کہا تو انوشی ایک دم چونک کر سے دیکھنے لگی۔ زریاب خان کا کیفے؟ مطلب آپ کے ریسٹورنٹ میں کام کرتے ہیں نا ان کے بھائی؟ انوشی نے ایک دم سے چونک کر پوچھا۔ ہاں بالکل، وہ میرا بزنس پارٹنر ہے، آکاشا نے کہا تو انوشی کے چہرے پر خوشی بڑے تاثرات ابھر آئے تھے۔ یہ سوچ کر آج وہ ہوٹل میں جائے گی تو زریاب خان کو دیکھ پائے گی۔ ناشتہ وغیرہ کرنے کے بعد وہ تینوں ریسٹورنٹ کے لیے نکل آئے تھے، اور آکاشا کے اور کئی ریسٹورنٹ تھے مگر وہ زیادہ تر وقت اس نئی والی ریسٹورنٹ کو دے رہا تھا۔ وہ لوگ وہاں پہنچے تو سیدھے آکاشا کے کیفے ایریا کی جانب آئے۔ گڈ مارننگ بھیا، ایمن نے چہ کر کہا تو اسی وقت مسکراتے ہوئے پلٹا اور نوشے کا دل اس کی مسکراہٹ پہ اٹکا تھا۔ وہ شخص مسکراتا بھی تھا تو گویا پھول کھلتے تھے۔ ہم ناشتہ کر کے آئے ہیں اور آپ ہمیں چائے پینی ہے، پلیز ذرا جلدی سے چائے پلا دیجیے، آکاشا نے کہا تو سر ہلاتا اپنے ساتھ کھڑے اسسٹنٹ کو لے کر آگے بڑھ گیا۔ کچھ دیر کے بعد واپس پلٹا تو اسسٹنٹ کے ہاتھ میں چائے کی ٹرے تھی۔ وہ چاروں وہیں بیٹھ کر چائے پینے لگے اور نوشے کی نظریں تو بار بار اٹک کر زریاب خان پر ہی جا رہی تھی، اور یہ بات زریاب خان نے بہت اچھے سے نوٹ بھی کی تھی۔ ظاہری بات ہے، ایک نگاہ آپ کو دیکھ رہی ہو تو آپ کیسے اسے اگنور کر سکتے ہیں۔ پھر آکاشا اور انوشی نے اٹھ کر آفس کی جانب بڑھ گئے تھے، جبکہ زریاب خان اور ایمن وہیں بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ تمہاری نند کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے کیا؟ زریاب خان نے پوچھا تو وہ ایک دم چونک کر اسے دیکھنے لگی تھی۔ کیا مطلب؟ میں سمجھی نہیں۔ ایمن نے ایک دم چونک کر پوچھا۔ مطلب یہ کہ وہ اس طرح دکھتی ہے جسے نہ جانے کیا کھوجتی ہے وہ میرے چہرے میں، اور مجھے تو اس کی آنکھوں میں عجیب سا کچھ دکھائی دیتا ہے، جیسے کوئی دکھ اسے اندر ہی اندر کھا رہا ہو۔ زریاب خان نے محض ایک جھلک میں ہی اس کے چہرے کو پڑھ لیا تھا، اور ایمن بے اختیار مسکرا دی۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، انہیں کوئی تو دکھ ہوگا، میں نے بھی انہیں رات کو بہت زیادہ دکھی اور روتے ہوئے دیکھا تھا، لیکن پھر ادھر ادھر کی باتوں میں پتہ ہی نہیں چلا، میں اصل بات ہی نہیں پوچھ پائی، شاید انہوں نے مجھے ٹال دیا۔ ایمن سر کھجاتے ہوئے بولی تو اس کے انداز پر زریاب بے اختیار مسکرا دیا۔ تم اتنی باتونی تو ہو، اگلا بندہ اپنی باتیں بھول کر تمہاری سننے لگ جاتا ہے، زریاب خان نے کہا۔ خیر یہ ساری باتیں چھوڑیے، مجھے بتائیے کہ آپ نے کیا سوچا ہے؟ کس بارے میں؟ اس کی بات پر تجاہل عارفانہ انداز میں بولا تو وہ اسے گھورنے لگی۔ اچھا سوری، مزاق کر رہا تھا، لیکن تمہیں بتاؤ کون شادی کرے گا مجھ سے؟ وہ سنجیدگی سے بولا۔ کوئی تو ہوگی نا جو آپ سے محبت کرتی ہوگی۔ بھائی کاش کوئی لڑکی آ کر کہہ دے کہ وہ آپ سے محبت کرتی ہے، اور اس کی بات پر زریاب خان بے اختیار ہنستا چلا گیا۔ تم پوری کی پوری پاگل ہو، مجھ جیسے معذور انسان سے کون محبت کرے گا؟ زریاب خان نے تلخ لہجے میں اب کہا تو ایمن سنجیدگی سے اسے دیکھنے لگی۔ کوئی تو ہوگا، اور ویسے بھی میں آپ کا آپریشن کروانے والی ہوں اگلے مہینے، میرے پاس پیسے ہیں، وہ آکاشا نے حق پہر دیا تھا 1 کروڑ روپیہ، اور وہ بہت زیادہ ہے، اور اب کا لاکھوں ہی آپریشن ہو جانا ہے، اور دیکھنا لڑکیوں کی لائنیں لگوا دوں گی میں، میرا بھائی تو اتنا ہینسم اور کیوٹ ہے۔ وہ زریاب کا رخسار کھینچتے ہوئے بولی، نہیں گڑیا، اس کی ضرورت نہیں، میں آپریشن اپنا خود کروانا چاہتا اپنے پیسے سے، اور وہ تمہارے پیسے ہیں۔ یہ بلا کیا بات ہوئی ہمارے درمیان؟ یہ ہمارے اور تمہارے پیسے والا سین کب سے ہوا؟ وہ منہ پھلا کر بولی، ایسی بات نہیں ہے بچہ، اب تم کسی اور کی بیوی ہو، اور میں نے کبھی یہ فرق نہیں کیا، میں بس یہی چاہتا ہوں کہ میں اپنی ذمہ داری خود اٹھاؤں۔ تم کب تک یہ سب کرو گی؟ اور محبت سے اس کی رخسار پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولا، یہ بہت غلط بات ہے بھیا، پلیز ایسا مت کیجیے گا، میں آپ کو جلد از جلد بالکل پرفیکٹ چلتا ہوا دیکھنا چاہتی ہوں۔ جنجلائے ہوئے انداز میں بولی، تم جانتی ہو نا ڈاکٹر نے کیا کہا ہے، کہ ہو سکتا ہے کہ میں چلنے لگ جاؤں، یا پھر ہو سکتا ہے کہ وہ بالکل ہی ہمیشہ کے لیے میں معذور ہو جاؤں۔ اب تم ہی بتاؤ میں یہ سب کر کے کیا کروں گا؟ میرا خیال ہے میں جیسا چل رہا ہوں چلنے دو، اور میں خود کو ایسے ہی ٹھیک سمجھتا ہوں۔ زریاب خان نے کہا تو ڈاکٹر کو یہاں کے ویسے ہی بکواس کرتے ہیں، آپ کو پتا ہے نا فورن سے آئے ڈاکٹر جان نے کیا کہا تھا؟ وہ کہہ رہے تھے کہ لندن میں ایسے کئی کیسز آئے ہیں اور وہ لوگ اب پرفیکٹ چل رہے ہیں،
ہم لوگ وہیں جا کر علاج کروائیں گے. میرے پاس ابھی تک ان کا کارڈ پڑا ہوا ہے. یہاں کے ڈاکٹر مسیحا کم اور پیسے چھاپنے والی مشین زیادہ ہے. کبھی کوئی اچھا مشورہ نہیں دیں گے. وہ منہ بنا کر بولی. اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ تم اپنی لائف کے آگے بڑھو. میں جب کروانا ہوگا کروا لوں گا. اور پلیز اب اس بارے میں مزید بات مت کرنا. وہ سر چٹک کر بولا. ٹھیک ہے میں نہیں کروں گی, لیکن آپ کو شادی ضرور کرنی پڑے گی اسی مہینے. اور آپ دیکھیے گا جب لوگوں کو پتہ چلے گا نا کہ آپ اتنے بڑے ریسٹورینٹ کے پارٹنر بن گئے ہیں تو دھڑ دھڑ رشتے آئیں گے. وہ تیز لہجے میں بولی تو ذریعہ خان کے چہرے پر زخمی مسکراہٹ تیرنے لگی. صحیح کہہ رہی ہو, اب تو ایسا ہی ہوگا. ویسے بھی لوگ صرف پیسے سے ہی محبت کرتے ہیں. ذریعہ خان کی بات پر وہاں کب سے باتیں سنتی انوشے ان کے پاس آئی. آپ کی سوچ بالکل غلط ہے. ضروری نہیں کہ سب لوگ ایک جیسے ہو, اور آپ جیسے بھی ہیں ویسے بھی کسی کو پرفیکٹ لگ سکتے ہیں. انوشے نے پاس آ کے کہا تو ذریعہ خان تنزیہ ہنسی ہنستا چلا گیا, گویا خود کا مذاق اڑا رہا. اچھا ایسی بات ہے تو آپ شادی کریں گی مجھ سے؟ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر تلک لہجے ہو رہا. وہ ایک پل کے لیے چپ ہوئی, نگاہیں چرا کے. کیا ہوا, نہیں کر سکتی نا؟ ذریعہ خان نے کہا تو انوشے نے نم آنکھوں سے اسے دیکھا. آپ کو کس نے کہا کہ میں انکار کرنے لگی ہوں؟ میں تو بس کسی اور ہی بات کی وجہ سے نگاہیں چرا گئی تھی. اور رہی میری بات, میں دل و جان سے آپ سے شادی کے لیے تیار ہوں, مگر شاید کچھ ایسی باتیں ہوں یا میرا کچھ ایسا ماضی جس کی وجہ سے آپ انکار کر دیں. انوشی نے کر بڑے لہجے میں کہا. ذریعہ خان نے چونک کر اسے دیکھا, جس کی آنکھوں میں درد چمک رہا تھا. I'm sorry, پلیز آپ روئیے مت. وہ بولتا ہوا جلدی سے ٹیشو نکال کر اس کی جانے پڑا. نہیں اوکے, وہ بامشکل مسکرا کر بولی اور اپنی بیگی پلکوں کو صاف کرنے لگی. انوشی آپ سچ میں میرے بھیا سے شادی کرنا چاہتی ہیں؟ وہ جلدی سے پنجوں کے بل زمین پر بیٹھتی ہوئی انوشی کے ہاتھ تھام کر بولی. تو انوشی نے دوبارہ نگاہیں اٹھا کر ذریعہ خان کو دیکھا. اگر یہ چاہیں گے تو, لیکن اس سے پہلے مجھے کچھ بتانا ہے. اپنا ماضی نہیں, اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہمیں آپ کے ماضی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے نا بھیا؟ وہ جلدی سے بولی. کیوں کرنا چاہتی ہیں اب مجھ سے شادی؟ ایک معذور انسان کے ساتھ زندگی گزاریں گی, تھک جائیں گے. اس لیے جذباتی ہو کر فیصلہ مت کیجیے. اور یہ میری بہن تو پاگل ہے, اس کی باتوں میں تو بالکل مت آئیے گا. آپ محلوں کی شہزادی ہیں, میرا گھر آپ کی قابل نہیں ہے, اور نہ ہی میں. ذریعہ خان نے کہا. میں آپ سے ہی شادی کرنا چاہتی ہوں, اور میں نے پہلی نظر میں اگر کسی سے محبت کی ہے تو صرف اور صرف آپ ہے. ذریعہ خان جو بات کر کے پلٹ رہا تھا اس کی بات پر ایک دم سے مڑ کر بے یقینی سے دیکھنے لگا. میں صرف اور صرف آپ سے ہی شادی کرنا چاہتی ہوں, اور یہ میرا کوئی جذباتی فیصلہ نہیں ہے. اگر آپ نہیں اپنانا چاہتے تو کوئی بات نہیں ہے, میں آپ کو مجبور نہیں کروں گی. وہ اپنی نم آنکھوں کو صاف کرتے ہوئے اٹھی اور وہاں سے تیزی سے نکلتی چلی گئی. او مائی گاڈ بھیا, اس کا مطلب ہے کہ میرے ولیمے کے دن جو آپ نے ان کی ملاقات ہوئی, میں نے دیکھا تھا اسٹیج پر بیٹھے تو ہوئے جب آپ دونوں ٹکرائے تھے, وہ آپ کی بانسوں میں گری تھی. او مائی گاڈ, اس کا مطلب ہے کہ انہیں تبھی آپ سے محبت ہو گئی تھی. ایمن نے ایکسائٹیڈ انداز میں کہا تو بے یقینی سے کبھی اسے دیکھ رہا تھا اور کبھی دروازے کو جہاں سے انوشی اب بھی گئی تھی. ایسا کیسے محبت کر سکتی ہے مجھ سے, مجھ جیسے معذور انسان سے؟ ذریعہ خان نے الجھ کر کہا. یہ بہت غلط بات ہے بھیا, اب ان پر شک نہیں کر سکتے. اور اگر کسی کو محبت ہو گئی ہے, ضروری تھوڑی ہے کہ ویسے چھوٹے موٹے ایتے کے جو محبت کرتے ہیں نا سچی والی, ان کے لیے چیزیں میٹر نہیں کرتی. وہ شخص جنجلائی ہوئی بولی. اچھا بابا ٹھیک ہے, لڑکی رہی ہوں, سوچتا ہوں. ذریعہ خان نے سر کھجاتے ہوئے کہا. پھر وہ اٹھ کر اپنے کام میں بزی ہو گیا, مگر اس کا دھیان انوشی کی جانب بھی لگا رہا. نہ جانے آج کتنے عرصے کے بعد دل نے کسی کے لیے دھڑکنا سیکھا تھا, اور دل جیسے عجیب سا ہو گیا تھا کہ کوئی اس سے محبت کرتا ہے. وہ اپنی کیفیت کو سمجھ نہیں پا رہا تھا, اور انوشی گھر جا کر اسی بارے میں سوچتی رہی کہ دروازہ نوک کر کے آکاشا اندر داخل ہوا. تم نے کھانا نہیں کھایا؟ اور بیجان بتا رہی تھی کہ تم کافی زیادہ رو بھی رہی تھی, مسئلہ کیا ہے؟ آکاشا اس کے پاس بیٹھتے ہوئے بولا. میں نے ذریعہ خان کو پرپوز کیا ہے. واٹ؟ اس کی بات پر آکاشا اچھل ہی پڑا تھا. تمہارا دماغ خراب ہے؟ ایسے کیسے ایک معذور انسان سے تم شادی کر سکتی ہو, اور پھر وہ ہماری کلاس کا بھی نہیں ہے. وہ غصے سے بولا. لیکن میں اس سے محبت کرتی ہوں, پلیز آئندہ نے معذور انسان مت بولیے گا. انوشی نے غصے سے کہا. تمہارا دماغ خراب ہو گیا انو, تم کیسے کر سکتی ہو یہ سب کو؟ وہ تب کر بولا. معذور بھی تو میری وجہ سے ہی ہوا ہے نا,
अनुषा की बात पर वो बेयकीनी से उसे देखने लगा। मतलब मतलब ये कि आज से 5 साल पहले जिसका एक्सीडेंट मेरी कार से हुआ था वो कोई और नहीं, दरिया खान था। उसने भी बात अपनी पूरी की थी कि दरवाजे पर खड़ी एमन के हाथ से कॉफी की ट्रे छूट गई और वो फटी फटी निगाहों से उसे देख रही थी और आंखों से आंसू निकलकर उसके रुखसार को भगोने लगे। एमन, अनुषा तरफ कर उसकी जानिब बढ़ी, मगर वो नफी में सर हिलाती भागती भी वहां से अपने कमरे की जाने पड़ गई। कुछ ही देर गुजरी कि आकाशा और अनुषा अंदर आए। वो तकिए पर मुंह दिए जोरों शोर से रो रही थी। हम रियली सॉरी एमन, प्लीज मुझसे नफरत मत करना, उस बात के लिए बरसों से शर्मिंदगी से मरी हूं मैं, अनुषी ने नम लहजे में कहा। तो एमन आंसू साफ करते उठकर बैठ गई। जानते भी हैं मेरे भैया ने क्या कुछ नहीं सहा, अपनी मोहब्बत को खो दिया उन्होंने। उनके माजूर होने का सुनकर रखी वो मोहब्बत जिनसे वो शादी करने वाले थे वो छोड़ कर चली गई, और आपकी वजह से मेरे भैया तरफ तरफ कर रोए थे। 2 साल लगे थे उन्हें खुद को संभालने में। मैंने उस वक्त अपने भाई को कैसे संभाला सिर्फ मैं जानती हूँ, और आज अब बरसों के बाद फिर उनकी लाइफ में आकर उन्हें एक उम्मीद दिला रही है। मेरे भाई का भी फोन आया था और कितनी बार उन्होंने बातों ही बातों में आपको जिक्र कर दिया, जिसे आपका प्रपोज करना कि उनके दिल को छू गया, आपका मोहब्बत का इकरार करना उन्हें जिंदगी दे गया। मगर उन्हें तो पता ही नहीं कि ये सब आप अपनी बरसों पुरानी गिल्ट को मिटाने के लिए कर रही हैं। मैं अपने भैया को सब बताऊं, वो बोली। मैं खुद से बात बताना चाहती थी और इसी वक्त बताना चाहती थी, मगर तुमने ही मना कर दिया कि मेरे मर्जी से कोई लेना देना नहीं। अनुषा ने कर पड़े लहजे में कहा। अच्छी बात है, अब मैं मजीद इस पर कोई बात नहीं करना चाहती, आप जा सकती है। मेरे भैया को किसी की हमदर्दी की जरूरत नहीं है, उन्होंने अपना एक्सीडेंट करने वालों को बहुत अरसा पहले ही माफ कर दिया था और यही कहा था कि गलती उनकी भी है। हेमंत ने कहा तो अनुषा लब भींच कर आ गई, फिर चुपचाप उठकर बोझल दिल से अपने कमरे में चली गई। उन्हें अनु से ऐसे बात नहीं करनी चाहिए थी, वो सच में तुम्हारे भाई से मोहब्बत करती है, प्लीज मुझे इस बारे में कोई भी बात नहीं करनी है। एमन गुस्से से कहती आगे बढ़ने लगी तो एकदम से आकाशा ने उसे खींचकर अपने करीब किया। इतनी डीठ क्यों हो तुम? जब मैंने कह दिया है कि वो तुम्हारे भाई से मोहब्बत करती है तो फिर हर्ज क्या है? वो गुस्से से बोला। मैं नहीं मानती, ये सिर्फ वो हमदर्दी है और गिल्ट में कर रहे हैं, और प्लीज हमें अब इस बारे में कोई बात नहीं करनी चाहिए। इमन ने सख्त लहजे में कहा और उससे दूर जाने लगी। तो मजीद करीब कर गया। मैं भी तुमसे मोहब्बत करने लगा, यकीन करोगी? नहीं, वो तुरंत ही बोली तो आकाशा ने गुस्से से उसे करीब करते उसकी माथे पर शिद्दत भरा लम्स छोड़ा। तो इमन जैसे साकित रह गई। अब आया यकीन कि मजीद मोहब्बत जाहिर करूं? उसकी बात पर वो सूरत पड़ने लगी। तो प्लीज आकाशा, वो कपकपाते लबों से बोली तो वो मुस्कुराते हुए सिर छोड़ता पीछे हुआ। वो जल्दी से दूसरी जानिब कंबल तान कर लेट गया कि मुबादन आकाशा मजीद कोई शरारत ही न करते। अनुषा पूरी रात सो नहीं पाई थी और अगली सुबह जब रेस्टोरेंट पहुंची तो जरिया खान की आंखों में से देखते ही खुशी बड़े तासुरात उभर आए थे, जो इनमें से किसी से मुख्फी नहीं रहे थे। मगर वो सलाम करने के बाद बिना कुछ बोले आगे बढ़ गए। जरिया खान की आंखों की जोत ही बुझ गई थी। एमन भी बूझे दिल से उसके पीछे आई तो वो काफी फेंट रहा था। आई एम सॉरी भैया। कुछ देर के बाद वो आहिस्ता से बोली, कोई बात नहीं, मैं ही पागल था जो रात भर बस यूं ही ख्वाब से जाने लगा। वो बोला, फिर अपनी जलती आंखों से पानी की छींटे मारता जाकर कॉफी बनाकर ट्रे में रखकर वेटर की जानी पड़ा। मिस शाह को दे दीजिए, उस स्पॉट लहजे में बोला। तो एमन ने लब पीछ लिए, ये रखिए, हम सब यहीं बैठ कर कॉफी पिएंगे और मुझे बहुत जरूरी बात करनी है, वो जल्दी से बोली। फिर अनुषा और आकाशा को फोन करके वही बुला लिया। अरे अब चुप क्यों हो, बात करें ना, एमन ने झंझला कर कहा। दरअसल मैंने कल अपने माजी का जिक्र किया था, मैं इसे बताना चाहती हूँ। उसके बाद आप मुझे अपनाएंगे तो भी ठीक, नहीं अपनाएंगे तो मैं कभी भी आपकी लाइफ में नहीं कोई दखल अंदाजी करूंगी, अनुषा ने कहा। फिर सब बताती चली गई और एक्सीडेंट की वजह भी सरियाब खान साकित और जामिद उसे देख रहा था। जुजारो गिटार रो रही थी। कसम से मैंने आपके बारे में बहुत पूछा दोबारा वहां आकर, और मैं भागना नहीं चाहती थी लेकिन अपनी फ्रेंड्स की वजह से भाग गई। प्लीज प्लीज मुझे माफ कर दीजिए, वो हाथ जोड़कर बामुश्किल बोली थी। जरियाब खान ने अपनी सुर्ख होती आंखों से उसे देखा और चुपचाप उठकर वहां से चला गया। अनुषा की हिचकियां बंद होगी, मगर फिर अचानक जरियाब खान वापस बढ़ा तो उसके हाथों में फूलों का गुलदस्ता था। वो तीनों उठ खड़े हुए।
ज़रिया खान ने गुलदस्ते को उसकी जानिब बढ़ाया तो वो रोना भूलकर उसकी तरफ देखने लगी, जो कि अब मुस्कुरा रहा था। भैया ने आपको माफ कर दिया अनु आपी? एमन ने एक्साइट अंदाज में पूछा। इन्हें तो मैंने बहुत अरसे पहले ही माफ कर दिया था। मैं जानता भी नहीं था, क्योंकि गलती मेरी भी थी। मैंने एकदम से गाड़ी के सामने आया, जबकि मैं खुद बचने की कोशिश कर सकता था। ऐसे भी कसूर इनका थोड़ी है। अब मैं इतना हसीन हूँ कि कोई भी लड़की अपने हवास खो सकती है। अब इस बात का तो मुझे खास ख्याल रखना चाहिए ना। आखिर में ज़रिया खान पटरी से उतरते हुए बोला तो सबके सब पे इख्तियार मुस्कुरा दिए थे। फिर ज़रिया खान ने पॉकेट से मखमली केस निकाला और उसे खोलते अनुषा के सामने किया। ब्रो इजाजत है? वो आकाशा से बोला। ऑफ कोर्स यार। आकाशा ने एमन की कमर की बाजू लपेटते मुस्कुरा कर कहा और अमन ने उसकी हरकत पर उसे घूरा तो अपनी आंख बिंग करता उसे शर्माने पर मजबूर कर गया। फिर ज़रिया खान ने वहीं पर उसके हाथ में रिंग पहनाई और ज़रिया खान का दिल वाकई में बहुत बड़ा था। वो अपने इतने बड़े नुकसान पर भी बरसों से यही बोलता आया था कि अल्लाह पाक ने उसके लिए कुछ ना कुछ जरूर रखा होगा। आज उसको मोहब्बत करने वाली अनुषी मिल गई थी। उसकी बहन को आकाशा शाह, जो कि सारी दुनिया के लिए नारियल के ऊपर वाले हिस्से की तरह कड़क था, मगर ईमन के लिए वो बिल्कुल नॉर्मल नारियल के अंदर के हिस्से की तरह नरम। कुछ महीनों के बाद एमन और ज़रिया खान मुख्तसर सी बारात के साथ आए और आकाशा शाह ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। ज़रिया खान अपने कदमों पे चलता आगे बढ़ा। वहां मौजूद हर एक की निगाहों में इस हसीन तरीन मर्द के लिए सताश थी। 2 महीने पहले ज़रिया खान का ऑपरेशन हुआ था, जो कि कामयाब ठहरा था, और आज वो और अनुषे एक हो रहे थे। वो ज़रिया को स्टेज तक पहुंचाने के बाद ब्राइडल रूम की जानी पड़ी रही थी कि बीच में ही आकाशा ने उसे कमर से जकड़कर दीवार से चिपकाया। ये क्या कर रहे हैं आप काशी? वो आंखें निकाल कर उसे गूंजते हुए बोली। आपको खराची तहसील पेश करना चाहता हूँ, इजाजत है? वो मुस्कुरा कर बोलता उसके माथे पर लप रख गया। ये कौन सी इजाजत थी? मैंने अभी इजाजत नहीं दी थी, और आपने कब कर ली? वो मुस्कुरा मुंह बसोर कर बोली। ये तो सिर्फ एक छोटी सी किस है, अभी तो बहुत कुछ बाकी है। वो मायने खायस अंदाज में बोला तो एमन उसके सीने पर मुक्की बरसाने लगी। वो मुस्कुराता हुआ उसे अपने हिसाब में ले गया। अच्छा छोड़ो ये, मुझे अनु आपी को जाकर देखना है, तैयार हुई है कि नहीं? उसे पीछे हटाते हुए बोली, और फिर वो दोनों आगे पीछे अंदर दाखिल हुए तो अनुषा दुल्हन बनी बैठी बहुत ही खूबसूरत लग रही थी। तुम आ गई? मुझे बताओ, मैं ठीक तो लग रही हूँ ना? तुम्हारे भाई को तो पसंद आऊंगी ना? पता नहीं उसने मेरा इतना ओवर मेकअप कर दिया है। ड्रेस ठीक है ना मेरा? अनुषा ने एक ही सांस में कई सवाल करा रहे। सांस ले लीजिए होने वाली भाभी जान, आप जिस भी रूप में जाएंगी ना, मेरे भैया जान के दिल में ही रहेगी। और वो पता नहीं कितनी बार खुद को आईने में शाम से देकर कह चुके हैं कि मुझ पर शेरवानी ठीक तो लगेगी ना? मैं खूबसूरत तो लगूंगा ना? अनु को तो पसंद आऊंगा ना? अनु को ये ड्रेस पसंद है ना? एमन ने मुंह बनाकर नकल उतारी तो आकाशा टहका लगाकर हंस पड़ा और अनुषा के चेहरे पर धीमी सी मुस्कान थी। फिर कुछ देर के बाद सरेआब और अनुषा का निकाह हो गया था और दोनों स्टेज पर बैठे बहुत ही हसीन लग रहे थे। वो दोनों एक दूसरे का हाथ थामे न जाने कौन से राजो नियाज कर रहे थे, और दूसरी तरफ आकाशा बड़े ही इस्तकाक से उसके हाथों में हाथ डाले उसी लिए सबसे मुतारिफ करवा रहा था। हर एक की निगाहों में दोनों जोड़ियों के लिए सताश थी। कितने हसीन लग रहे हैं दोनों, नजर न लगे। आकाशा और वो जब ऊपर गए तो इमन ने दोनों की बलाएं लेते हुए कहा, आपको भी किसी की नजर न लगे। जवाब अनुषा ने उसकी बलाई ली तो वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। आकाशा मोहब्बत से उसे देखे जा रहा था।